अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अब अल्लाह ताला आप सबको बहुत खुश रखे। आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। चलें जी, आज सुबह सुबह से ये व्लॉग शुरू हो रहा है। मैं बना रही हूँ नाश्ता, क्योंकि मेरे बेटे का स्कूल खुल गया है। उसके समर कैंप नहीं जो था वो शुरू हो गया ना, तो वो स्कूल जा रहा है, तो उसके लिए सुबह सुबह नाश्ता बना रही हूँ। तो और आज ना हम एक टॉपिक पे बात करेंगे जिसका नाम है कि एक कामयाब ज़िंदगी कैसे गुजारें। हम देखते हैं कि फ़लाँ बंदा कामयाब है, और घर बैठे सोचते हैं वो पता नहीं कैसे कामयाब है, उसमें क्या है। तो आज यही डिस्कस करेंगे कि कामयाबी की कुंजी क्या है, क्या क्या काम करें जिससे हम दुनिया में थोड़े से सक्सेसफुल हो जाए ना, जो हम सोचते हैं वो कर लें। तो उसके लिए आज हम कुछ बातें डिस्कस करते हैं। तो एक तो सबसे पहली बात यह है कि सुबह उठने की आदत डाल लें। ये जो सुबह सुबह उठने की आदत है ना, ये बहुत सारी परेशानियों से बचाती है, और इसमें सेहत भी काफ़ी अच्छी होती है कि एक प्रॉपर बंदे का ना नेचुरल जो है प्रोसेस उसी पे काम कर रहा है। अल्लाह ताला ने रात बनाई है सोने के लिए और सुबह बनाई है दिन काम करने के लिए। तो आजकल हम पता नहीं मॉडर्निज्म के चक्कर में इस तरह क्या पड़ गया कि रात को देर तक जागना है और सुबह देर तक सोना है। तो अगर आप सुबह रात को जल्दी सो जाते हैं, सुबह जल्दी उठते हैं, तो उससे काफ़ी आप देखेंगे कि आपकी सेहत भी काफ़ी अच्छी होगी ना, उस पर भी काफ़ी असर पड़ेगा। तो सुबह उठने के लिए एक तो हम अलार्म लगा, एक तो आप कोशिश किया करें कि अलार्म को ना कहीं दूर रख दें, क्योंकि अगर करीब होगा ना तो हम उसको बंद करते रहेंगे और स्किप करते रहेंगे ना, तो इस तरह उठेंगे नहीं। एक एग्जैक्ट टाइम पे लगाएं जब आपने उठना है, उसको पहले कभी भी ना लगाएं। फिर हम सोचते हैं अभी टाइम है ना, तो दूसरे थोड़ा सा दूर रखें ताकि उठें और उठ के उस अलार्म को बंद करें ना। मोबाइल अपना थोड़ा सा साइड टेबल पे आगे करके रखें ताकि उठ के बैठ के उसको बंद करें। जब एक दफ़ा आप उठ जाएंगे ना तो फिर दोबारा नहीं सोएंगे, ना ही नींद में ऐसे जाएंगे। और एक दफ़ा ऐसे भी होता है कि हम जैसे ही अलार्म बंद करते हैं ना, अमूमन मोबाइल पे ही अलार्म होता है, तो साथ ही मोबाइल चेक करना शुरू कर देते हैं कि इसमें कोई किसी का मैसेज तो नहीं आया, कोई व्हाट्सएप पे मैसेज या इंस्टा पे या टिकटॉक पे। हम इस तरह ही बैठे बैठे ना पता ही नहीं चलता, और इतना टाइम ज़ाया कर देते हैं जो बहुत ही कह लें कि उस वक़्त टाइम होता है, काम का टाइम होता है, आपकी नमाज का टाइम है, इस तरह कोई भी टाइम हम टिकटॉक पे बैठे पता भी नहीं चलता, और इंस्टा पे बैठे ना ऐसी पोस्टें देखते देखते ही इतना टाइम गुजर जाता है। सुबह के टाइम फ़ोन कभी भी चेक ना करें। अलार्म बंद किया और फ़ौरन उठ के अपनी ना बिस्तर से, एक तो पहला ये है। उसके बाद नमाज कुरान करके अपनी इबादत करके, जो भी करता है अपनी इबादत वो सुबह सुबह करें। इससे एक तो आपको रूहानी सुकून मिलेगा, दूसरा ये है कि पूरे घर में खैर बरकत होगी। इससे आप ये काम ज़रूर करें। और उसके बाद अपने दिन का आगाज़ पानी पिएं, थोड़ा सा गर्म पानी पी लें, नीम गर्म पानी पी लें। जैसे आजकल गर्मियाँ ज़्यादा, गर्म पानी या इस तरह का ज़ीरे वाला पानी, इस तरह का कोई भी थोड़ा बहुत जो आपको सूट करता है, क्योंकि हर बॉडी को हर चीज़ सूट नहीं करती। जो आपको सूट करता है आप वो लें। और इसके बाद फिर आराम से अपने बच्चों को, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बेटे का समर कैंप शुरू हो गया तो वो जा रहा है, इस तरह जिन बच्चों के समर कैंप लग रहे हैं आप आराम से उनकी तैयारी करें, टेंशन फ्री होके। अगर टाइम से पहले उठ जाएंगी, कोई हबड़ दबड़ नहीं मचेगी। हस्बैंड ने ऑफिस जाना है, उसकी तैयारी करें, और घर में सबका मूड भी अच्छा होगा ना अगर इस तरह आराम आराम से हर चीज़ हर बंदे को तैयार मिलेगी। तो अगर एंड टाइम पे उठेंगे फिर भागम भाग, वो बच्चे को डांट रही हैं, इधर हस्बैंड बीवी को डांट रहा है, मैं लेट हो रहा हूँ, वो लेट हो रहा है, इस तरह का फिर वो भागम भाग लग जाती है ना। अगर थोड़ी देर पहले उठ जाएं तो सुकून से सारा काम हो जाता है। आराम से जिसने पहले जाना है उसको पहले नाश्ता दे दें, जिसने बाद में जाना है उसको थोड़ा सा बाद में दे दें। और जैसे ही सब चले जाएं, सबसे वो घर से निकलें, आप सबसे पहले अपना कमरा ठीक करें ना, बेड शीट ठीक करें, जो तकिए इधर उधर फैले हुए हैं, कंबल फैला हुआ है उसको सीधा करें, हर चीज़ को प्रॉपर ना अपनी जगह पे रखें। इस तरह अपना जैसे ही कमरे की ये बेडशीट वगैरह ठीक होगी ना, तो कोई भी बंदा कमरे में जाए तो आप देख लें 80% कमरा आपका नीट क्लीन होगा ना, क्योंकि मेन चीज़ बेड ही होता है। जैसे ही जाते हैं कमरे में बड़ी चीज़ बेड है, उसी पे नज़र जाएगी हर किसी की। अगर वो प्रॉपर बेड बना हुआ है तो फिर आपको खुद भी नहीं टेंशन होगी, दूसरों को छोड़ें, आप खुद ही देख के बड़ी रिलैक्स होंगे क्योंकि मेरा कमरा तो साफ़ है।
تو جو باقی کام ہے وہ تھوڑی دیر ٹھہر کے کر لیں، اور اس کے بعد اپنا ناشتہ بنائیں اور اچھا سا آرام سے ریلیکس ہو کے مزے سے کریں، کیونکہ آپ خوش تو پورا گھر خوش۔ میں بار بار آپ کو یہی کہتی ہوں کہ اپنا بہت خیال کریں، جو غلطیاں ہماری جنریشن نے کی ہیں وہ آپ نہ کریں، کیونکہ دوسروں کا بہت خیال کرنا، یہ ساری باتیں مجھے بھی بہت بعد میں سمجھ آئی ہیں۔ تو میں کہتی ہوں کہ آپ کو تھوڑی جلدی سمجھ آئے، میرے سے زیادہ بہتر ہیں اور اپنی صحت کا زیادہ خیال کریں، اس لیے میں بار بار یہ بات آپ سے ڈسکس کرتی ہوں۔ اچھا سا ناشتہ بنائیں اپنا، جو آپ کو پسند ہے، انڈا پسند ہے انڈا فرائی کر لیں، پراٹھا پسند ہے چائے کے ساتھ، جو آپ کو پسند ہے وہ بنائیں اور اچھا سا پرسکون سا ناشتہ کریں۔ اور اس سے یہ ہوگا کہ یہ سارا کام اگر سکون سے کرتے رہیں گے نا، تو آپ کو نہ ہبڑ دبڑ مچے گی اور نہ بچوں کی ڈانٹ ڈپٹ ہوگی، اس طرح کا صبح سویرے جو ہم ڈانٹ ڈپٹ کر کے اپنا موڈ بھی خراب کرتے ہیں، گھر میں بھی سب میں ہوتا ہے، وہ سارا کچھ نہیں ہوگا، آرام سے سارا کام آپ کا مکمل ہو جائے گا اور ریلیکس رہیں گی۔ آپ خود دیکھیں، آپ کو زیادہ تھکاوٹ بھی محسوس نہیں ہوگی۔ ناشتہ کرنے کے بعد پھر آپ آہستہ آہستہ اپنا گھر کا کام شروع کریں۔ اگر آپ کو کچن زیادہ اچھا لگتا ہے جلدی جلدی صاف کرنا، وہ کر لیں، باقی ڈسٹنگ اچھی لگتی ہے وہ کر لیں، وہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ ہاں، ناشتے کے بعد آپ نے اپنے آپ کو ایک دفعہ ضرور دیکھنا ہے، آپ گھر کی مالکن لگیں، گھر کی ماسی نہ لگیں، یہ ضرور دیکھ لیں۔ آپ بال بنا لیں، اپنے کپڑے اچھے پہن لیں، صاف ستھرے پہن لیں، استری کر کے پہن لیں، کوئی اس میں بہت مہنگے نہیں ہیں کی ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب وہ اچھے سے جو رات کے کپڑے ہیں وہ اتار دیں، اس میں سے بہت زیادہ سلوٹیں پڑ جاتی ہیں نا، تو پھر اس کے بعد گھر کا کام شروع کر لیں۔ میں پہلے نہیں چینج کرتی تھی، آپ یقین جانیں میں بھی ایسی تھی جیسے آپ ہیں، سارے ایسے ہی ہوتے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ سیکھتے ہیں، اور ایک اپنی زندگی میں نا سیکھنے کا عمل کبھی بھی نہیں چھوڑتے۔ یہ کبھی بھی نہیں کہنا کہ میں اب تو بہت بڑی ہو گئی ہوں، بوڑھی ہو گئی ہوں، اپنی نہیں، سیکھنے کا عمل ہمیشہ جاری رکھنا چاہیے۔ آپ سیکھیں گے، انسان ہے نا، انسان کا کام ہی ہے سیکھنا، زندگی میں سیکھنے ہی آیا ہے انسان کی، تو شروعات ہی اقرا پڑھ اپنے رب کے حکم سے، اس سے شروع ہوئی ہے، تو ہم ساری زندگی پڑھتے رہتے ہیں، سیکھتے رہتے ہیں۔ تو اسی طرح آپ بھی سیکھیں جیسے میں سیکھ رہی ہوں۔ کچھ باتیں آپ مجھ سے ڈسکس کر رہے ہیں، کمنٹ کیا کریں، اس سے مجھے بھی پتہ چلے گا کہ آپ کی کیا سوچ ہے، آپ کیا کرتے ہیں۔ تو میں اچھا ایک چھوٹا سا کام ہے، جیسے یہ آج کے آپ پکائیں، اگر پورے ہفتے کا آپ وہ ایک مینیو سا بنا لیتے ہیں، میں ہفتے کو یہ پکے گا، اتوار سوموار جیسے پورے ڈیز کا 7 ڈیز کا، تو آپ کتنے ریلیکس ہو جاتے ہیں، بہت ساری ٹینشن ختم ہو جاتی ہے۔ آپ ایک دن پہلے وہ ساری چیزیں منگوا لیتے ہیں جو آپ نے بنانا ہوتا ہے، اس سے بھی آپ ریلیکس رہیں گے، پازیٹیو رہیں گے۔ اچھا جیسے ہی آپ کو ٹینشن ہوگی نا، وہ پتہ نہیں انسان لاشعوری طور پہ دوسرے پہ نکالنا شروع کر دیتا ہے نا، تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ٹینشن سے بچیں۔ آپ جو بھی اپنے گھر کا کام ہے اسے آرام سے ریلیکس ہو کے کریں۔ جیسے یہ میں آپ یقین جانیں، یہ ناشتے کے بعد میں لگی ہوئی تھی، یہ سارے ڈرائی فروٹ رات کو آیا تھا تو میں سارا سمیٹ رہی تھی، کیونکہ اگر بچے دوسرے جو گھر میں رہتے ہیں وہ بھی اٹھ جائیں گے، پھر ان کا ناشتہ ہوگا، پھر آہستہ آہستہ سارا گھر کا کام ہوگا، کیونکہ آج کل میرے پاس ہیلپر نہیں ہے، میری ہیلپر کی طبیعت خراب ہے، تو وہ کچھ دنوں کے لیے چھوڑ کے گئی ہے، اس کی طبیعت خراب ہے، تو بس یہ میں اکیلی ہوں، تو میرے پاس ڈبل پورشن ہے، اس کو میں نے صاف بھی کرنا ہوتا ہے، اور ہر چیز بچوں کو بھی چاہیے برابر، تو بس اسی طرح میں آہستہ آہستہ لگی رہتی ہوں، اور سارا دن میں وہ کوئی زیادہ بھاگم بھاگ میں دوڑ میں نہیں کام کرتی، کیونکہ میں نے اپنے آپ کو تھکانا نہیں ہے، یہ میں نے اب سوچ لی ہے کہ میں نے وہ کام کرنا ہے جو میں ریلیکس ہو کے کروں، اور ایک کو نہ ایک دن کر لوں گی، دوسرا دوسرے دن کروں گی، اس سے میری نا اپنے صحت پہ بہت اچھا اثر پڑ رہا ہے۔ میں نے یہ دیکھا ہے کہ کیونکہ اگر میں صحت مند ہوں تو سارا گھر صحت مند ہے۔ اپنے گھر کو ریلیکس رکھیں، پازیٹیو رکھیں، اور ایک تو سب سے بڑی بات ہے کہ اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، اس کو کبھی بھی نیگیٹیو نہ کریں، کیونکہ جب سوچ نیگیٹیو ہوگی نا تو یہ کسی کے کہہ لیں کہ بھائی برتھ کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ تو ہم نے معاشرے میں اس طرح رہنا سیکھ لیا ہے یا ایسے کرنا سیکھ لیا ہے، آپ جیسا سیکھیں گے ویسا ہوگا۔ تو آپ اپنے آپ کو بہت پازیٹیو رکھیں اور ریلیکس ہو کے اپنا کام کریں، چھوٹے چھوٹے گھر کے کام ہیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اللہ نے آپ کو گھر دیا ہے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور کمنٹ بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔